अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। सबसे पहले तो आप ये समझ रहे होंगे कि मैं कोई अर्थ आवर बना रही हूँ या फिर कोई नया स्टाइल है ये लाइटिंग का। तो ऐसा कुछ नहीं है जनाब, लाइट नहीं है और काफ़ी देर में इंतज़ार करती रही कि लाइट आ जाए और उसके बाद ही मैं व्लॉग रिकॉर्ड करूँ। लेकिन वो काफ़ी ताख़ीर हो गई, तो मैंने सोचा कि कुछ चीदा चीदा जो अहम बातें हैं वो ज़रूर कर ली जाएँ। और इस आइडिया के लिए असद अली तूर साहब का शुक्रिया। मैंने एक दो दफ़ा देखा कि रिकॉर्डिंग के दौरान अगर लाइट चली गई तो उन्होंने बस कुछ इसी तरह से गुजारा किया, तो ये आइडिया मुझे भी अच्छा लगा। मैंने सोचा मैं भी कुछ ऐसा ही गुजारा कर लूँ। तो बहरहाल जी, ये थोड़ी सी गुफ्तगू करते हैं। आज जो एक अहम मुलाकात हुई है सुप्रीम कोर्ट में, और ये मुलाकात हुई है जी बेसिकली काजी साहब की अहम 6 जजेस से। और वो क्या मुलाकात है और उससे क्या पता चलता है, इसके बारे में गुफ्तगू करेंगे। इसके बाद केपी हुकूमत ने एक बड़ी ऑफ़र किया है दिलचस्प किस्म की, उसके ऊपर बात करेंगे। मुबारक ज़ेब, जिनके बारे में आपको मालूम है कि अभी हाल ही में उन्होंने आइनी तरमीम के हवाले से जो है वो वोट किया, और काफ़ी उसके ऊपर गुस्से का इजहार जो है वो देखने में आया है, तो उसके ऊपर भी थोड़ी बात करेंगे। और उसके साथ साथ जी कुछ जिक्र करेंगे। एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। जो एक्ट्रेस हैं पहले हुआ करती थी नरगिस, उनको जिस तरह से उनके शौहर ने मुबैना तौर पर तशद्दुद का निशाना बनाया है, और जो उनका एक बहुत ही बुरा हाल नज़र आ रहा है उस वीडियो में भी, उस तस्वीर में जो उन्होंने शेयर की। तो इसके मुतालिक भी कुछ चीज़ें जो हैं वो डिस्कस करेंगे कि इसके ऊपर कुछ लोगों ने किस तरह मज़ाक़ ख़ेज़ किस्म की जो हैं वो बातें भी की। और फिर इमरान खान साहब के हवाले से भी कुछ चहमगोइयाँ हो रही हैं, तो इसके ऊपर भी कुछ बात करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। मैं एक दफ़ा फिर माजरत कर लूँ अगर आपको कोई दिक्कत हो रही हो ये व्लॉग देखने में और सुनने में। अगर देखने में हो रही है तो आप एक तरफ रख दें और सुनते चले जाएँ, लेकिन बहरहाल कुछ ऐसे ही बर्दाश्त करना पड़ेगा आज। तो जनाब, जस्टिस याह्या आफरीदी साहब जो हैं बड़ी स्पीडीली चीज़ें कर रहे हैं। और जैसे मैंने पहले कहा था कि कुछ लोग अनप्रिडिक्टेबल होते हैं, तो वो फिर जब अनप्रिडिक्टेबल हों तो आप कुछ भी कह नहीं सकते कि वो क्या करने जा रहे हैं और उनके माइंड में क्या चल रहा है। तो याह्या आफरीदी साहब ने पहले हमने देखा कि जो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के फ़ैसले थे उन्हें रिवर्स किया, तो ये सिलसिला अभी भी जारी है। अभी हाल ही में मैं पता चला है कि कल भी उन्होंने कुछ स्टाफ जो थे सुप्रीम कोर्ट के उनको चेंज किया और वापस लेके आए कुछ लोगों को जिन्हें काजी साहब ने रिमूव कर दिया था। आज भी ये खबर आई कि रिसर्चर्स जो हैं सुप्रीम कोर्ट के, जिनमें से एक रिसर्चर मंसूर अली शाह साहब का भी था, उसको भी काजी साहब ने हटा दिया था। दो और मज़ीद जो रिसर्चर्स थे उनको भी इसी तरह से रिमूव किया गया था। तो चीफ जस्टिस याह्या आफरीदी साहब ने ये तमाम फ़ैसले वापस किए हैं और ये रिसर्चर भी वापस आ गए सुप्रीम कोर्ट में। तो मतलब चुन चुन के वो फ़ैसले जो कि काजी साहब ने किए अपने दौर में, उनको याह्या आफरीदी साहब जो हैं वो रिवर्स करते हुए हमें नज़र आ रहे हैं। तो ऐसा लग रहा है कि पूरा कोई रिवर्स गियर चल रहा है सुप्रीम कोर्ट पे। लेकिन अगेन जो बड़े मामलात हैं उसके ऊपर उनका क्या रिएक्शन होता है, ये अब बहरहाल देखना होगा अभी। लेकिन जो इससे ज़्यादा बड़ी खबर है वो ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याह्या आफरीदी साहब ने 6 जजेस से मुलाकात की है। और ये ख़बर है बेसिकली सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्टर्स हैं, बड़े ज़बरदस्त किस्म के यंग रिपोर्टर्स हैं, मरीम नवाज़ और वसीम मलिक। इन्होंने ये इंकशाफ किया है कि चीफ जस्टिस याह्या आफरीदी ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस से मुलाकात की है। ये वही 6 जजेस हैं जिन्होंने मुदाखलत के हवाले से ख़त भी लिखा था। और काजी साहब के दौर में जब ये ख़त लिखा गया तो उन्होंने हर मुमकिन कोशिश की कि इस ख़त को कहीं अंडर द कारपेट कर दिया जाए और इस पर कोई काम ना हो। उसके बाद फिर हमने देखा कि बाकी जजेस के दबाव के बाद बहरहाल इसके ऊपर एक हेयरिंग भी हुई, लेकिन उसके बाद दोबारा ये ख़त जो था कहीं दफना दिया गया था। अब सूरत हाल ये है कि उसके बाद क्या इन जजेस के ख़त के हवाले से कोई पेशरफ्त हुई, तो कुछ हमें नज़र नहीं आया है ऐसा। और उसके बाद अब सूरत हाल ये है कि जो नए चीफ जस्टिस आए हैं उन्होंने जो ख़बरें दे रहे हैं रिपोर्टर्स सुप्रीम कोर्ट के, जैसे मैंने भी आपको जिक्र किया, वो ये बताते हैं कि इन जजेस से मुलाकात की। तो ये बहुत बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात है। उसकी वजह ये है कि जो ज़्यादा एक आप देखिए कि मसला शुरू हुआ काजी साहब के दौर में, ख़ास तौर पर हुकूमत को, वो यहीं से शुरू हुआ था इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, कि जब हाई कोर्ट से कुछ ऐसे फ़ैसले आए इंडिपेंडेंटली
जिस के ऊपर हुकूमत को परेशानी लाहक हुई कि ये तो जनाब इंडिपेंडेंटली फ़ैसले आना शुरू हो गए हैं, तो फिर ये तो सारी गेम हमारे हाथ से निकल सकती है। तो वहीं से फिर जो मसला था वो ज़्यादा शुरू हुआ, और फिर ज़ाहिर है ताकतवरों को भी उन्होंने कहीं ना कहीं एक इसको कहते हैं कि घंटी बजा दी, क्योंकि जो हाई कोर्ट के जजेस ने ख़तूत लिखे उसमें उन्होंने बताया कि जी उनके काम में मुदाखलत हो रही है, और उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि खुफिया इदारे ना सिर्फ ये कि उन्हें अप्रोच करते हैं बल्कि उनको हरासा भी करते हैं, और जो भी उनकी शिकायत थी वो सारी उन्होंने उन खतूत में तहरीर की। तो ये एक बहुत ब्लंट किस्म का एक्शन था जो इन जजेस की तरफ से किया गया था, जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सिवाय 2 जजेस के, जिनमें चीफ जस्टिस आबिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब शामिल हैं, बाकी तमाम जो 6 जज साहिबान हैं उनकी तरफ से ये ख़त लिखा गया था। तो याह्या आफरीदी साहब ने अब इन जज साहिबान के साथ मुलाकात की है, और ज़रा ये बताते हैं कि ये जो मुलाकात थी वो उसी जो ख़त है उसी के तनाजुर में थी, और इस बात के तनाजुर में जो चीफ़ जस्टिस हैं मौजूदा, उन्होंने इन जजेस को ये यकीन दहानी कराई है कि उनकी जो काम है उसमें मुदाखलत का सिलसिला बंद होगा, और उन्होंने कहा कि आपके साथ पूरा ताउन भी किया जाएगा। तो उन्होंने उनकी काफ़ी हौसला अफजाई की है और उन्हें पॉजिटिव रिस्पांस दिया है इस ख़त को लेकर के। तो ये एक बहुत अहम ख़बर इसलिए बनने जा रही है क्योंकि अगर वाकई इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस जो हैं वो आज़ादाना फ़ैसले कर रहे हैं या मज़ीद आगे करते हैं, और आगे जो चीज़ें मज़ीद इससे इंडिकेट हो रही हैं वो ये कि चीफ़ जस्टिस याह्या आफरीदी साहब, तो फिर इसका मतलब है कि बराह रास्त हुकूमत के साथ उस तरह शायद हमें ताउन करते नज़र नहीं आ रहे जो ताउन उन्हें काजी फ़ाइज़ ईसा साहब से हासिल था। तो ये एक इस लिहाज से इस कॉन्टेक्स्ट में काफ़ी इंपॉर्टेंट खबर है। और फिर पैदर पे उनके मुख्तलिफ फ़ैसले जिसको उन्होंने रिवर्स किया है, ये भी बड़ी एक ऐसी चीज़ है जो कि हुकूमत के लिए अलार्मिंग है, और यही वजह है कि हुकूमत जो है इस वक्त आपको थोड़ी परेशान दिखाई दे रही है, क्योंकि अब वो तनकीद भी किस मुंह से करें, अपने हाथ से आउट ऑफ द टर्न उनको इन्होंने सेलेक्ट किया है एज चीफ जस्टिस, तो अब किस मुंह से कहें कि जी ये ठीक नहीं है? भाई आपने खुद ही सेलेक्ट किया, आउट ऑफ टर्न सेलेक्ट किया, और अब आप क्या कहेंगे कि जी ये भी आकर जो है वो सही काम नहीं कर रहे? तो इसलिए हुकूमत जो है वो थोड़ी परेशानी का शिकार ज़रूर हो गई है, और उनको इस बात की टेंशन है कि ये आगे स्टेप्स क्या होंगे। लेकिन जो इसमें अच्छी बात है ये कि अदलिया की जो आज़ादी है और जो अदलिया की प्रोटेक्शन है, और जो ख़ास तौर पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस हों, दीगर मातहत जजेस हों, उनके लिए ये एहसास बड़ा ज़रूरी है कि कोई उनका जो बड़ा है, जो चीफ़ है इदारे का, वो उनके साथ खड़ा है। तो इस लिहाज से ये बड़ी अहम ख़बर है जी, और आने वाले दिनों में आपको इसके असरात भी जो है वो दिखाई देंगे। अब आ जाते हैं कि इमरान खान साहब जो हैं 2 दिनों से उनकी कोई ख़बर रिपोर्ट नहीं हो रही थी, और ज़्यादातर जो कोर्ट रिपोर्टर्स हैं उनके बारे में यही ख़बर आ रही थी कि बहुत सारों को तो वैसे ही क्लियरेंस नहीं मिलती, अंदर ही नहीं जाने दिया जाता, और जो कोई जाते हैं उनको रिपोर्ट करने की इजाज़त नहीं है। पहले तो फिर भी कुछ टिकर चल जाते थे, हमने देखा मीडिया चैनल्स के ऊपर, अब वो टिकर्स भी नहीं चल रहे, और अगर टिकर्स ना भी चलें तो कहीं ना कहीं सोशल मीडिया पर इमरान खान साहब की गुफ्तगू रिपोर्ट हो रही होती थी, अब वो भी नहीं हो रही। तो एक तो इस लिहाज से ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि सख्ती बहुत ज़्यादा बढ़ाई गई है, और ये ख़बर हमें मिली है मुख्तलिफ ज़राए से कि रिपोर्टर्स को वाज़ेह तौर पर कह दिया गया है कि इमरान खान साहब की जो गुफ्तगू है वो कहीं पर भी रिपोर्ट नहीं होगी, ना तो चैनल्स पर और ना ही सोशल मीडिया पर। और दूसरा ये भी एक बात है कि आप सिर्फ जाएं और जो अदालत की कार्रवाई हो उसको बस आप रिपोर्ट कर दें कि जी आज फ़लाँ गवाह के ऊपर जरा हुई और फ़लाँ जो चीज़ है वो ये तारीख डल गई। तो अब जो 190 मिलियन पाउंड केस है उसमें तो ऐसा कोई बहुत ज़्यादा पेशरफ नहीं होती, तो वो वैसे ही बहुत शॉर्ट सी हेयरिंग होती है। तो इमरान खान साहब के जो वकील हैं उनका ये बताना है, क्योंकि इस बारे में मैंने भी कुछ कोशिश की जानने की कि आखिर इमरान खान साहब की कोई गुफ्तगू क्यों सामने नहीं आ रही, तो ये बताया जा रहा है उनकी तरफ से ऑफिशियली भी कि इमरान खान साहब एक तो ये कि उनकी जो हेयरिंग है वो बहुत शॉर्ट टाइम की हो रही है, 15-20 मिनट की अदालती कार्रवाई होती है, तो इसलिए बहुत ज़्यादा उसमें वक्त नहीं मिलता इमरान खान साहब को कि वो मीडिया से भी अलग से बात करें, अपने वकला से भी बात करें, और ज़ाहिर है फैमिली के भी लोग आए होते हैं, उनसे भी मुलाकात होती है, और पार्टी के भी काफ़ी सारी चीज़ें चल रही होती हैं, तो उनको भी लेकर के उन्होंने बातचीत करनी होती है।
تو کہنے کا مقصد یہ کہ اتنے شارٹ ٹائم میں اس لیے بہت زیادہ میڈیا سے بات نہیں ہو پاتی، اور ادروائز بھی بہرحال عمران خان صاحب جو ہیں وہ تھوڑے خاموش تو ہوئے ہیں۔ اب اس کے بہت سے لوگ مختلف میننگز نکال رہے ہیں۔ کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ کوئی پھر وہی جو ایک ڈیل والی سٹوری شروع ہو جایا کرتی ہے کہ جی کچھ ایسا طے ہو گیا ہے کہ جی عمران خان صاحب خاموش ہیں، تو ایسا بالکل نہیں ہے، کیونکہ جو حالات ہیں وہ تو آپ کو پتہ ہے، جب اتنی سختی ہو تو وہاں کہاں آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی ڈیل ہو رہی ہے۔ اور دوسری چیز یہ کہ جو اور اب تو مختلف خود حکومت کے جو قریبی صحافی ہیں، حکومت کے ایون وزراء ہیں، وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ڈیل شیل نہیں ہو رہی، تو وہ تو اب کافی حد تک جو پورا ایک غبارہ بنا تھا ڈیل کا وہ تو پھٹ گیا ہے۔ باقی پھر کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ اس کی 2-3 وجوہات ہو سکتی ہیں۔ یا تو یہ کہ عمران خان صاحب خود اپنے طور پر کسی حکمت عملی کے تحت خاموش ہیں اور کچھ زیادہ جیسچر کسی حوالے سے بھی دینا نہیں چاہتے، کیونکہ جب آپ بولتے ہیں تو ظاہر آپ کی اسٹریٹجی باہر آپ کے مخالفین کو بھی پتہ چلتی ہے، تو بعض اوقات یہ بھی ایک اسٹریٹجی ہے کہ خاموش ہو جایا جائے تاکہ کسی کو پتہ ہی نہ چلے کہ اس کے ذہن میں چل کیا رہا ہے، تو وہ بھی ایک کیوروسٹی بن جاتی ہے کہ اب یہ کچھ کیا ایسا سوچ رہا ہے کہ جو ہمیں پتہ ہی نہیں چل رہا، اب تو خاموش ہے، اب بولے گا تو پتہ چلے گا کہ بھائی اس کے مائنڈ میں کیا چل رہا ہے۔ تو ایک تو یہ کوئی حکمت عملی کے تحت بھی خاموشی ہو سکتی ہے، اور دوسرا بالکل یہ اس بات میں بھی اپنی جگہ وزن ہے کہ مصروف چونکہ بہت تھوڑا سا ٹائم ہے رپورٹرز کے ساتھ ان کا، تو ہو سکتا ہے اس میں ان کی زیادہ گفتگو کا موقع بھی نہ ملتا ہو، تو دونوں باتیں ہی ہو سکتی ہیں۔ لیکن بہرحال یہ خبر ضرور ایک اس وقت ڈسکس ہو رہی ہے کہ آخر عمران خان صاحب کی خاموشی کی وجہ کیا ہے، اور کچھ لوگ تو اس کو کسی آنے والے طوفان سے بھی جوڑ رہے ہیں کہ بعض اوقات خاموشی جو ہے وہ آنے والے طوفان کا پیش خیمہ بھی ہو سکتی ہے۔ تو بہرحال پی ٹی آئی نے ایک احتجاج تو کرنا ہے، اور اس کے لیے بھی ایک اسٹریٹجی انہوں نے ایک ڈفرینٹ قسم کی بنائی ہے، جو میں نے ابھی پچھلے ولاگ میں آپ کے ساتھ تفصیلی ڈسکس بھی کیا ہے، آپ جا کر اس کو سن سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں کہ کیا ان کا ایک الگ پلان جو ہے وہ اس دفعہ نظر آ رہا ہے۔ اب اگلی خبروں کی طرف بڑھتے ہیں جناب۔ آپ کو بتائیں کہ جو میں نے خاص طور پر ذکر کیا کہ اداکارہ نرگس جو ہیں، بلکہ ان سے پہلے مبارک زیب صاحب کی سٹوری بھی کر لیتے ہیں۔ مبارک زیب آپ کو معلوم ہے کہ جو پہلے تھے ایک طرح سے پی ٹی آئی کے ہی، عمران خان صاحب کے ہی نام پر انہوں نے ووٹ بھی لیے، لیکن پی ٹی آئی کی طرف سے انہیں ٹکٹ نہیں ملا تھا۔ اس کے بعد انہوں نے آزادانہ فیصلہ کیا کہ انتخاب لڑیں گے، لیکن بہرحال تھے وہ پی ٹی آئی کے، تو پی ٹی آئی ہی کے بینر تلے وہ ووٹ بھی مانگتے رہے اور انہیں ملے بھی، اور وہ جیت بھی گئے، اور اس کے بعد انہوں نے باقاعدہ پی ٹی آئی میں شمولیت بھی اختیار کر لی، نہ وے کہ آ کے ان کی ساری ملاقات بھی ہوگی، انہیں کے ساتھ بیٹھتے تھے۔ علی امین گنڈا پور صاحب سے بھی ان کی ملاقات ہوئی، کچھ ان کی جو ریزرویشنز تھیں، جو ان کی ڈیمانڈز تھیں، وہ بھی کسی حد تک پوری کی گئیں، اور باقیوں کی کچھ یقین دہانیاں بھی کرا دی گئیں، تو یہ سب کچھ تھا۔ لیکن اس کے بعد جو 26ویں آئینی ترمیم ہوئی، اس کے حوالے سے شروع سے یہ خبریں آ رہی تھی کہ جی وہ حکومت کے ساتھ رابطے میں ہیں، لیکن انہوں نے اس کی آ کے تردید بھی کر دی، اور پھر جو ان کے تحفظات تھے وہ اس میں مختلف پارٹی لیڈرز نے مل کر کوشش کر کے وہ تحفظات بھی ختم کرا دیے۔ لیکن بعد میں خبر یہ آئی کہ جی جیسے کہ آپ لوگوں نے دیکھا کہ باقاعدہ انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ بھی کاسٹ کر دیا تھا، اور بعد میں انہوں نے اپنے ٹویٹر ہینڈل سے یہ بتایا کہ جی میں نے تو نہ صرف یہ کہ پی ایم ایل این میں باقاعدہ شمولیت اختیار کر لی ہے، بلکہ میں تو بالکل حق سچ پر ہوں، کیونکہ میں نے آزاد حیثیت میں الیکشن لڑا، اور یہ ووٹ میرا اپنا تھا، مجھے تو بلکہ انہوں نے بڑی زیادتی کا نشانہ بنایا، مجھے تو ٹکٹ نہیں ملا، اور میرے ساتھ جو معاملات طے کیے گئے وہ بھی پورے نہیں کیے، اور میرے جو حلقے کے لوگ ہیں ان کو بھی نظر انداز کیا، جو بھی ان کے تحفظات تھے وہ سارے انہوں نے لکھے، اور انہوں نے کہا کہ جی میں نے جو فیصلہ کیا ہے بالکل ٹھیک کیا ہے، میں نے اپنی حلقے کی عوام کے بہتری کے لیے یہ کام کیا ہے، اور جی اب مجھے تو بڑے فنڈز ملیں گے اور سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن دوسری طرف یہ ایک گمان موجود تھا کہ جو لوگ بھی لوٹے ہوئے ہیں، جنہوں نے جا کے پارٹی پالیسی کے خلاف ووٹ کیا ہے آئینی ترمیم کے حق میں، ان کو بہرحال کانسیکوینسز بھگتنے پڑیں گے، اور پی ٹی آئی کی طرف سے اس کے اوپر کچھ شو کاز نوٹس وغیرہ بھی جاری ہوئے تھے۔ آج یہ ایک ہم نے ویڈیو ضرور دیکھی ہے کہ مبارک زیب صاحب جو ہیں وہ ایک عوامی اجتماع میں جب پہنچے تو وہاں پر عوام کی طرف سے کافی زیادہ سخت ریاکشن دیکھنے میں آیا، اور انہوں نے ناپسندیدگی کا اظہار کیا اس عمل کے اوپر کہ انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم میں پارٹی پالیسی کے خلاف ووٹ کیوں کیا، اور انہوں نے لوٹے لوٹے کے نعرے لگائے، اور کافی زیادہ ان کی طرف سے غصے کا اظہار کیا گیا۔ بیسیکلی شاید یہ کوئی کرکٹ میچ تھا یا کچھ اس طرح کا وہاں پہ اجتماع تھا، اور وہاں پر یہ مبارک زیب جب آئے ہیں تو ان کے جو حلقے کے لوگ تھے انہوں نے
خاصا انہیں آڑے ہاتھوں لیا. تو یہ ایک وہی چیز ہے جس کی طرف سب توجہ دلا رہے ہیں کہ اس وقت جو ہے کوئی بھی لوٹا ہوتا ہے, جو ہم نے پہلے بھی دیکھا تھا پنجاب کی ضمنی الیکشن میں بھی, کہ جتنے بھی لوٹے لوگ ہوئے تھے ان کو لوگوں نے مسترد کیا. اور جب ضمنی الیکشن ہوا تو ان کو نہ صرف یہ کہ وہ نون کی ٹکٹیں ملی ہوئی تھی, پھر بھی وہ الیکشن ہار گئے. اور اس کے بعد بھی آج بھی آپ دیکھ لیں کہ پاکستانی سیاست میں ان کا کہاں پر کیا وجود ہے. تو یہ ساری اب جو سیاست ہے بدل گئی ہے پاکستان کی. اس میں ہمیں یہی نظر آ رہا ہے کہ جو ایک ذات برادری کے ووٹ تھے, جو ایک اس طرح کے الیکٹیبلز کے ووٹ تھے, وہ تو سارے پانی میں بہہ گئے ہیں. اور بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ یہ جو ساری چیز ہے وہ ایک نظریے کے اوپر آ کے کھڑی ہو گئی ہے اس وقت. تو کم از کم یہی سیاست ہے پاکستان کی. بہت سے لوگ, میں سوچ رہی تھی اب اس کو بھی کسی بدتمیزی سے نہ جوڑ دیں کہ دیکھیں جی عمران خان نے کتنی بدتمیز نسل پیدا کر دی. لیکن ظاہری سی بات ہے, آپ نام کسی کے ووٹ لیں اور اس کے بعد اس کے نظریے سے ہٹ کے اس کو نقصان پہنچائیں اور دوسری اس کے مخالف کو فائدہ پہنچائیں, تو اس کے اوپر عوام کی طرف سے ایک ریاکشن تو بہرحال آ سکتا ہے. تو یہ ریاکشن ہم نے آج دیکھا بھی. باقی جی ایک دو سٹوریز ہیں وہ بھی میں ساتھ ہی شامل کر دوں. اداکارہ نرگس جو ہیں ان کو بہت بری طرح سے گھریلو تشدد کا نشانہ بنایا گیا. ان کے شوہر ہیں جو کہ ایک پولیس سے وابستہ شہری ہیں اور پولیس آفیسر ہیں, اور اتنی جاہلیت کے ساتھ انہیں مارا پیٹا ہے. ان کا فیس جس طرح سے سارا خراب نظر آ رہا ہے نشانوں سے جو تشدد کے ہیں, بہت تکلیف دہ بات ہے. بہت سے لوگ, میں دیکھ رہی تھی کہ آج ان کے یعنی اداکارہ نرگس کے حوالے سے بھی کافی چیزیں ڈسکلوز کر رہے تھے کہ جی وہ خود بھی ایسی ہیں اور انہوں نے بھی بڑی ظلم کیے ہوئے لوگوں کے اوپر, اور کچھ لوگ بہت ان کی کردار کشی بھی کر رہے تھے. جو کچھ بھی آپ کہیں, لیکن کہنے کی مقصد یہ ہے کہ اگر ان کے, کیونکہ ابھی ان کے شوہر کا تو کوئی نیریٹو سامنے نہیں آیا, لیکن اگر ہم کوئی بھی نیریٹو مان لیں ان کے شوہر کا, تو پھر بھی اس طرح کے وحشیانہ تشدد کی تو اجازت کسی کو بھی نہیں دی جا سکتی. اگر آپ کا کوئی پرابلم ہے بھی اور کسی کے ساتھ کوئی ایشوز ہیں بھی, تو آپ اس سے الگ ہو سکتے ہیں. آپ اگر کسی نے کوئی قانونی ایسی حرکت کی ہے, غیر قانونی حرکت کی, تو آپ قانونی کارروائی کر سکتے ہیں. لیکن اس طرح تو کسی کو حق نہیں ہے کہ وہ اس بری طریقے سے اس کو مارے پیٹے. اس طرح تو اس کی جان جا سکتی تھی جتنے برے طریقے سے حملہ کیا گیا, تو بالکل جانوروں کی طرح مارا گیا. اور میں تو ہمیشہ آپ کو پتہ ہے اس بات پہ تنقید کرتی ہوں کہ جس طریقے سے یہ پنجاب پولیس کا مزاج بن چکا ہوا ہے, یہ واقعی ایسا لگتا ہے کہ آدھے لوگ اس میں پاگل ہی شامل ہوئے ہیں جن کو کوئی عقل سمجھ اور شعور سے تعلق ہی نہیں ہے. بالکل ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے جانوروں کے ہاتھ میں آپ نے درندوں کے ہاتھ میں کوئی ڈنڈے پکڑا دیے ہیں, اور وہ بالکل لحاظ نہیں کرتے کہ کسی کی عمر کیا ہے, کسی کی جنس کیا ہے, کوئی بچہ ہے, کوئی بزرگ ہے, کوئی خاتون ہے. بس وہ ہر ایک کو ایک ہی اسی چھڑی سے ہانکتے چلے جا رہے ہیں. اور یہ آج جو افسوسناک واقعہ ہے یہ اسی کا شاخسانہ نظر آ رہا ہے. ابھی تک ہمیں نہیں پتا کہ ان پولیس افسر کے خلاف کوئی کارروائی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی, لیکن یہ ضرور افسوسناک بات تھی کہ بہت سارے صحافی بھی اور ایسے لوگ جو کہ ابھی ہم نے دیکھا کہ بہت فائدے بھی اٹھانے والوں میں شامل ہیں, ان کی طرف سے بھی اس قدر افسوسناک گفتگو ہو رہی تھی کہ جی یہ تو کوئی جینون کیس ہی نہیں لگ رہا مار پیٹ کا, یہ تو لگ رہا ہے کہ کوئی کریم کا ریاکشن ہو گیا ہے, اور اس طرح کی گھٹیا گفتگو ہو رہی تھی. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ سرکاری محکموں میں, سرکاری اداروں میں, پی ٹی وی میں آپ نے اس قسم کے لوگ بھرتی کیے ہیں جو ہمارے ٹیکس کے پیسے سے آپ انہیں اتنے لاکھوں روپے تنخواہیں دے رہے ہیں, اور ان کی سوچ کا گھٹیا پن جو ہے وہ آپ کو اس طرح کی باتوں پہ نظر آتا ہے کہ خواتین پر تشدد کے حوالے سے ان کے گھٹیا ریمارکس جو ہیں وہ کس طرح ہیں. اور یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہے, پہلے بھی کئی دفعہ ہم اس طرح کی چیزیں دیکھ سکیں. تو بہرحال ان چیزوں کے اوپر ایک الگ سے تکلیف ہوتی ہے کہ جو ایک بندے کے ساتھ, کسی خاتون کے ساتھ جو ہو رہی ہے وہ تو ہو ہی رہی ہے, لیکن اس کے بعد جو لوگوں کا ریاکشن ہوتا ہے وہ اور زیادہ تکلیف دہ ہوتا ہے کہ جہاں پر ہم یہی دیکھتے ہیں کہ وکٹم بلیمنگ الٹا شروع ہو جاتی ہے. تو یہ ایک الگ سے ہمارے معاشرے کی گھٹیا پن ہے, ایک سوچ ہے جس کو پتہ نہیں ہم کب ختم کرنے میں کامیاب ہوں گے. تو بہرحال جی آج یہیں پہ اب کرتے ہیں اس ولاگ کا خاتمہ, کیونکہ اس وقت صورتحال یہی ہے کہ اس اندھیرے میں اتنی ہی بات کر لی جائے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ولاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.